अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं एहसन अब्बासी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कौमी खेल के हवाले से। कौमी खेल हॉकी। इसी सरजमीन ने ऐसे प्लेयर्स प्रोड्यूस किए जिन्होंने कई चैंपियनशिप्स, वर्ल्ड कप, कौमी शर्ट्स के नाम किए और ये सिलसिला जो है वो कई दहाइयों तक जारी रहा। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है, अदम तवज्जो के बाइस 90 की दहाई से हमारा कौमी खेल हॉकी जो है वो जवाल पजीर होने लगा। ग्राउंड्स तो मौजूद हैं, लेकिन उनकी तज़ीन और आराइश मुरम्मत का काम ना होने के बाइस अच्छे ग्राउंड्स चाहने वालों को नहीं मिल पाए। लेकिन आज भी तपती धूप में बच्चे इस जज्बे के साथ हॉकी के ग्राउंडों में कहीं ना कहीं नजर आ जाते हैं कि वो किसी न किसी प्लेटफॉर्म पे वहां पहुंचकर पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। इस वक्त मैं अल सगीर हॉकी स्टेडियम के अंदर मौजूद हूं। 35 साल से बताया जाता है कि ये अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं। यहाँ पर कितने बच्चे इंटरनेशनल लेवल पे जा चुके हैं और कितने बच्चे खेलने आते हैं, और हॉकी को लेके इंतजामिया और मुंतजमीन क्या रोल प्ले कर रहे हैं। आज के प्रोग्राम में आपको तमाम तफसीली मौक़िफ़ सुनाएंगे। आइए पहले चलते हैं, कुछ बच्चों से बात करते हैं जो इस तपती धूप में भी हॉकी लिए ग्राउंड में मौजूद हैं। उन बच्चों से बात करते हैं और जानते हैं कि क्या वजह है कि हॉकी ही उनको क्यों पसंद है। बेटा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, आपका नाम क्या है? मेरा नाम सैयद शहीर नाम है। अच्छा, मुझे शेर ये बताएं कि इस तपती धूप में आप हॉकी खेल रहे हैं, क्या जज्बा लेकर इस ग्राउंड में उतरे हुए? बस हम पहले जब हमारी गली में थे तो हमारे पास एक नेशनल प्लेयर जुनैद भाई हमारी गली में रहते थे। हमने उनका गेम देखा, हमें बहुत पसंद आया। फिर हमारे आसपास में मुबश्शिर भाई भी, वो इंटरनेशनल प्लेयर है माशाल्लाह से, उनका हमने गेम देखा, वो भी हमें बहुत पसंद आया। हमारे अंदर भी एक जज्बा पैदा हुआ कि हम भी हॉकी खेलते हैं और नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान को क्या नाम है उसका नाम रोशन करते हैं, पाकिस्तान खेलते हैं। तो हम आए यहाँ ग्राउंड में, फिर सगीर भाई ने हमें ट्रेनिंग शुरू की। तो ये जो जज्बा था जो उस वक्त था जब हमने मुबश्शिर भाई या जुनैद भाई को देखा था, वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता ही चला गया। और अब भी हम इसी वजह से खेलने के इंशाअल्लाह ताला एक दिन पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे पाकिस्तान खेलकर। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आजकल जो बच्चे हैं वो ज्यादातर क्रिकेट, IPL वगैरह की जानिब जो है उनका ज्यादा रुझान है, तो हॉकी ही क्यों वजह बनी आपकी? हॉकी पहले मैं भी क्रिकेट ही खेलता था क्योंकि गली में खेला, लेकिन फिर हॉकी एक तो हमारा नेशनल गेम भी है, वो मैंने आजकल देखा कि उसका वो बहुत डाउन हिल जा रहा है। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम हॉकी को पाकिस्तान में दोबारा शुरू करें। हॉकी क्यों खेलते हैं आप? हॉकी इसलिए खेलते हैं क्योंकि हॉकी हमारा कौमी खेल है और हॉकी हमें पसंद है क्योंकि हमारे करीब जुनैद भाई रहते थे हमारी गली में, इंटरनेशनल प्लेयर है वो भी, मूशी भाई, सगीर भाई, इनको देखा हमने खेलते हुए, तो उसके बाद हमें हॉकी में दिलचस्पी हुई। उसके बाद फिर दिलचस्पी बढ़ती गई, तो आज उसकी वजह से हम इस ग्राउंड में धूप में प्रैक्टिस कर रहे हैं। ठीक है। अच्छा, आपने बड़ी अच्छी बात की, धूप में जो है तपती धूप में आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, यकीनन जो है अल्लाह आपको कामयाब करे। लेकिन ज्यादातर आपकी एज के बच्चे तो मोबाइल फोन पे तरह तरह के गेम खेल रहे होते हैं, तो आप समझते हैं कि ये एक्टिविटी ज्यादा हेल्दी के बेहतर है? ये एक्टिविटी ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि इसकी वजह से हमारी बॉडी सही रहती है, बॉडी लैंग्वेज, जिसकी वजह से हमें कोई बीमारियां नहीं होती। हम इसकी और मोबाइल से तो हम कुछ नहीं कर सकते। भी हम खेलेंगे, हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेंगे, इससे अपनी कौमी खेल को अपना आगे बढ़ाएंगे। मोबाइल से हम अपने कौमी खेल को आगे थोड़ी बढ़ा सकते हैं, मोबाइल से हमें कुछ फायदा नहीं है, इससे हमें फायदा हो रहा है खेलने से। ठीक है। आपका जज्बा जो है खराज तहसीन का बिल्कुल मुस्तहिक है। कोच भी नाजरीन जो है इन्हीं बच्चों के साथ इस ग्राउंड में जो है वो मौजूद है, उनसे भी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जुनैद भाई, मुझे बताइएगा, इस तपती धूप में बच्चों को लेके मैदान में उतरे हुए, मैदान का हाल तो बहुत बुरा है। सर अब क्या करें, मजबूरी है, जिस तरह भी है। पूरे सेंट्रल में कोई ग्राउंड ही नहीं हॉकी का। ये ग्राउंड है, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने ये भी दिया हुआ है, खेलने इसमें मजा आता है इसमें। ठीक है, तो कितना टाइम देते हैं आप ग्राउंड को? हम लोग 4 बजे से लेकर मगरिब तक यहीं पे होते हैं। 4 बजे से लेकर मगरिब तक। तो कितने सालों से ये सिलसिला जारी है? ये तकरीबन साल होने वाला है हम ये ग्राउंड में लेकर। इससे पहले दूसरे ग्राउंड में जाके खेलते थे हम लोग। ठीक है। अच्छा, तो इसकी हालत क्यों बेहतर नहीं हो सकी है? अब ये तो सर गवर्नमेंट ऑफ सिंध से दरखास्त है, इंशाल्लाह ताला आगे लोगों ने बताया भी हमें कि इस पे घास लगनी है, सोटफ लगनी है, पानी का मसले हैं, वॉशरूम के मसले हैं, बच्चों के लिए बहुत मसले मसाइल हैं यहाँ पे। अल्लाह ताला बेहतर करेगा, हो जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, क्या उम्मीदें हैं? ये बच्चे जो इस तपती धूप में आप लेके मैदान में उतरे हुए हैं, बच्चों का जज्बा तो बिल्कुल देखने के काबिल है। आप क्या समझते हैं कि कितने प्लेयर्स जो है इस ग्राउंड में, जो माजी में तारीख रही है, तो आने वाले वक्तों में आप कोई बेहतरी देखते हैं, कोई प्लेयर निकलता हुआ देख रहे हैं? बिल्कुल देखें, हम लोगों ने भी इसी एज से शुरू की थी, हमारे सीनियर्स को देख के हमने शुरू की थी। हमारे साथ भी तकरीबन 100 बच्चे थे। अब 100 के 100 तो नहीं खेलते, लेकिन जो ज्यादा मेहनत करता है वो खेलता है, और ये लोग भी मेहनत कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं करते। 4 बजे से लोग आके लगे रहते हैं, धूप हो मट्टी हो, जब ग्राउंड का हाल तो आप देख रहे हैं। इंशाल्लाह ताला इसमें से भी पाकिस्तान प्लेयर निकलेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनैद भाई। ये कोच थे इन बच्चों के जो प्रैक्टिस करवा रहे थे। कुछ और भी बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। बेटा, आप हॉकी खेल रहे हैं, मुझे बताएं आपका पसंदीदा प्लेयर हॉकी का कौन है? इस्लाउद्दीन।
अच्छा, इस्लाह उद्दीन को आपने हॉकी खेलते हुए देखा तो क्या चीज उनकी ऐसी थी जो तवज्जो का मरकज बनी और आप हॉकी लेके मैदान में उतर आए? वो क्या बोलते पोजीशन उनकी अच्छी थी और क्या बोलते उनकी पुश अच्छी थी, तो हमने भी सीखी है, इसलिए हम खेलना शुरू करें। ठीक है। अच्छा, गर्मी बहुत ज्यादा है, पसीने भी आपको आ रहे हैं और आपका जज्बा बता रहा है कि आप धूप से जो है वो हॉकी लिए साए में नहीं जा रहे, तो क्या उम्मीदें हैं, क्या जज्बा है, क्या ख्वाहिशात हैं? सीखना है, इंटरनेशनल खेलना है हमें। इंटरनेशनल खेलना है तो इस ग्राउंड में इंटरनेशनल खेल पाएंगे, तैयार हो पाएंगे आप, या कोई कमियां हैं ऐसी जो आप चाहते हैं वो दूर की जाए आप लोगों के लिए? यहाँ पर ऑस्ट्रोटर्फ की जरूरत है और ऑस्ट्रोटर्फ के लिए पानी की जरूरत है। ठीक है। वॉशरूम वगैरह की, चेंजिंग रूम वगैरह की सहूलत है नहीं है? नहीं है यहाँ पर। अच्छा नाज़रीन, एक और भी छोटा सा बच्चा हमारे साथ मौजूद है। बेटा क्या नाम है आपका? रेहान साकिब। अच्छा रयान, मुझे बताइए कि आप यहाँ पे हॉकी खेल रहे हैं, तो कब ये शौक पैदा हुआ और हॉकी ही का शौक क्यों पैदा हुआ? क्योंकि पसंद ही हमें होगी, मेरे मामू खेलते थे तो उनको देख के मैंने सीखी थी। ठीक है, तो कितनी वीक में कितनी दफा आते हैं और कितने घंटा प्रैक्टिस करते हैं? 4 बजे हम लोग आते हैं और मगरिब पे फिर चले जाते हैं। तो आपके साथ जो दोस्त हैं वो भी ऐसी हेल्दी एक्टिविटीज करते हैं या वो लोग नहीं करते, और उनको कभी आपने मैसेज दिया कि आपके साथ ग्राउंड में आए और हेल्दी एक्टिविटीज करें? उनको बोला था पर वो नहीं। दोस्त नहीं, कहना नहीं मानते दोस्त आपको? ठीक है नाज़रीन, ये रयान जो है वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे। ये बच्चों का जज्बा है कि इस तपती धूप में भी बच्चे जो है वो हॉकी लिए इस चटियल मैदान में जो है इस उम्मीद के साथ हॉकी खेल रहे हैं कि एक न एक दिन ऐसा आएगा कि वो मुल्क का नाम रोशन करेंगे, लेकिन उसके लिए बहुत जरूरी है कि इंतजामिया की जानिब से उनको प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए। आइए अब चलते हैं, ये जनरेशन हमने आपको दिखाई जो बच्चे इस वक्त 2021 में हॉकी खेल रहे हैं और जज्बा रखते हैं उस खेल का जो 90 की दिहाई से जवाल का शिकार। अब 30-35 साल पहले इसी ग्राउंड से जो इंटरनेशनल प्लेयर्स प्रोड्यूस हुए थे, वो इस तमाम तर सूरत हाल में क्या मौक़िफ़ रखते हैं, आइए उनसे भी बात कर लेते हैं। पहले आप देखें स्कूल की टीम होती थी, कॉलेज की टीम्स होती थी, यूनिवर्सिटीज की टीम होती थी। पाकिस्तान यूनिवर्सिटी का कलर जो है पाकिस्तान लेवल पे हुआ करता था। अब आपने जब सारी हॉकियां खत्म कर दी, आप ऊपर ही ऊपर खेल रहे हैं, तो आपका यही हाल होगा। 14 साल से पहले ऑस्ट्रोटर्फ में जाना ही नहीं चाहिए। उसकी इब्तिदा 14 साल तक इसी मिट्टी पे ग्रास पे होना चाहिए, तो वो लड़का फिट भी होगा, प्लेयर में। आप 14 साल की उम्र में आप ऑस्ट्रोटर्फ पे लड़का ले जाते हो, जब 20 साल 25 साल का होता है, जब प्लेयर बन रहा होता है, वो खत्म हो रहा होता है। आपको अगर हॉकी ऊपर करनी है तो ग्रास रूट पे आप लाएं। और ये जो ग्राउंड आप देख रहे हैं, यहाँ 60 से 70 बच्चा शाम को खेलता है, ये आपके सामने देख ले। ये तो अब उनका काम है ना, जो ग्राउंड बनाते हैं या हॉकी चला रहे हैं, वो इस चीज को देखें और इन बच्चों के लिए कुछ करें ताकि हॉकी बेहतर हो सके। अब तो बच्चा मोबाइल पे लगा हुआ है, टीवी पे लगा है, लैपटॉप पे लगा है, तो बहुत मुश्किल है। हम इन हालात में भी अल्लाह का शुक्र है, यहाँ पर 150-200 बच्चा खेल रहा है माशाल्लाह से। आपके सामने भी नजर आ रहे हैं छोटे बच्चे। तो ये तो प्रॉब्लम है, जब आप मोहल्लों में और इलाकों में ग्राउंड कर देंगे, यहाँ पे अच्छा ग्राउंड बना देंगे, जो 60, 70, 80 बच्चा है, तो कम से कम आपके पास 300-400 बच्चा हो जाएगा। आप संभाल नहीं पाएंगे। आप तो काम करें, हम तो कर रहे हैं, KHA काम करे, PHA काम करे, सब काम करे, तो ये हॉकी बहुत ऊपर है। हम तो हमारा जितना जोर है हम लगा रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है हमारे काम पूरा है। अब उनका भी तो कोई हमारे साथ ताउन हो। जो क्लब्स हैं, जो रेगुलर जहाँ क्लबों में प्रैक्टिस होती है, जहाँ बच्चे हैं, जहाँ लोग हैं, जैसे हमारे सीनियर्स हैं, कोचेज हैं, सेक्रेटरी साहब है, हम लोग जो काम करें वो हमारे साथ मिले आके, ताकि उनको ये लगे कि ये लोग हॉकी खेल रहे हैं, इनके पास 150-200 बच्चा है। आपके सामने आप यहाँ मौजूद हैं, आप बताएं कि आप देख रहे हैं कि हमारे साथ किसी का ताउन होगा। तो मैं इससे गुजारिश करता हूँ PHF से, KHA से, कि भाई आप हमें नहीं, जहाँ हॉकी हो रही है वहाँ अपनी तवज्जो दें। इस वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता है। वेलकम बैक नाज़रीन, आइए अब चलते हैं एसोसिएशन के मेंबरान की जानिब। वो इस तमाम तर सूरत हाल में कौन से इकदाम उठा रहे हैं और किन इकदाम का इंतजामिया की जानिब से फौरी तौर पे उठाना अशद जरूरत है, ताकि इस कौमी खेल की रोशनियों को दोबारा से बहाल किया जाए। जो हमारा स्ट्रक्चर था वही स्ट्रक्चर तबाह और बर्बाद हो गया है कि क्लब हॉकी जो है खत्म हो गई है। जब तक हम क्लब हॉकी नहीं करेंगे तो तब तक हमारे हॉकी जो है प्रमोट नहीं हो सकती। पहले कराची के अंदर 150-200 क्लब हुआ करते थे, अब गिनती के 5-6 क्लब हैं और इसकी वजह से जो है क्लब हॉकी नहीं हो रही, स्कूलों में हॉकी नहीं हो रही, कॉलेज में नहीं हो रही, क्योंकि बच्चे की जो मेन ग्रास रूट लेवल है
وہ اسکول ہے. جب اسکول جب تیار ہوتے تھے وہاں سے بچے, وہی بچے جو ہے کلب میں آتے تھے, وہ کلب سے پھر اسکول, کالج اور پھر اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ لیول پہ جاتے تھے, اور ڈویژن کے بعد نیشنل اور پروونشل لیول پہ جانے کے بعد پھر وہ انٹرنیشنل کمپٹیشن میں جاتے تھے. تو جب سے ہم نے جو ہے اسکول ہاکی ختم کر دی ہے, تو جب اسکول میں ہاکی نہیں ہو رہی تو کلب بھی ہاکی نہیں ہو رہی اور کلب ہاکی نہیں ہو رہی. سب سے پہلے یہ بات یہ ہے کہ ہماری جو ہاکی کو ڈسٹرکٹ لیول پہ اور کراچی ڈویژن کے لیول پہ پروموٹ کرنے کے لیے کلب کو ریوائیو کرنا پڑے گا. تو ہم یہی عزم لے کے چلیں. الصغیر ہاکی کلب گزشتہ 36 برس سے جو ہے نارتھ کراچی کے اندر اپنی خدمات انجام دے رہا ہے, اور کئی انٹرنیشنل پلیئر, نیشنل پلیئر اور ڈپارٹمنٹل پلیئر جو ہے وہ پرووائڈ کر چکا ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ ہمارے جو پلیئرز ہیں اس میں مبشر مختار انٹرنیشنل پلیئر ہیں, سمیر سلیم ہیں, سمیع اللہ ہیں, جنید اسلم ہیں. اس کے علاوہ ہماری جو اکیڈمی ہم نے بنائی ہے نارتھ کراچی کی, تو اس کو گراؤنڈ کو ہم نے یہ لیا ہے اور اس پہ ہم صرف گراس روٹ لیول پہ کام کر رہے ہیں. اس کی ایسٹروٹرف جو ہے KMC کی جو ADP اسکیم ہے 2011 کی, اس میں یہ ایسٹروٹرف منظور ہوئی ہے. اس گراؤنڈ کے اوپر ایسٹروٹرف لگائیں. ابھی بھی ادھر کوئی 60-65 بچہ جو ہے ڈیلی پریکٹس کرتا ہے. تو یہ فیسلٹیز اگر ہمیں یہاں پہ مل جائیں گے تو پھر کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہمارے جو ہے بچہ جو ملک کا نام روشن کرے. یہیں سے کراچی کا ایک مقام ہوتا تھا جب ہاکی ہوتی تھی, کراچی کے اندر بہت ہاکی ہوتی تھی, لوگ یہاں پر کھیلنے آتے تھے. لیکن اب جو ہے آہستہ آہستہ یہ ہو جائے گی. میری حکام بالا سے اور پاکستان ہاکی فیڈریشن سے, کراچی ہاکی ایسوسیشن سے گزارش ہے کہ وہ ریوائیول آف کلب ہاکی کریں. اگر کلب ہاکی ہماری ریوائیو کر گئی تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے کہ پاکستان کا قومی پرچم جو ہے وہ مختلف ملکوں میں اب لہرائے گا. ناظرین, اس ہاکی گراؤنڈ کے اندر کچھ فیملیز جو ہیں اس تپتی دھوپ میں آج بھی اپنے بچوں کو لے کر ہاکی کے لیے میدان میں پہنچتی ہیں, اس امید کے ساتھ کہ ان کے بچے جو ہے وہ ملک کا نام روشن کریں گے. کچھ پیرنٹس جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں اپنے بچوں کے ہمراہ, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا آنٹی, مجھے بتائیے گا تپتی دھوپ میں جو ہے وہ آپ بچے کو لے کے ہاکی کے لیے آئی ہیں, کیا امیدیں رکھتی ہیں اس ہاکی کو لے کے؟ کیونکہ میدان جو ہے ان کی حالت دیکھ کے تو نہیں لگتا ان بچوں کا مستقبل جو ہے وہ روشن ہوگا ہاکی میں. انشاءاللہ ان بچوں کا مستقبل بہت روشن ہوگا. بس اس اسٹیڈیم کو تھوڑا بنانے کی ضرورت ہے. اس میں لائٹ کی ضرورت ہے, لائٹ نہیں ہے یہاں پر, اور بچے کھیلنے آتے ہیں تو یہاں پر واش روم کی پرابلم ہے, واش روم نہیں ہے, پانی نہیں ہے. تو یہ میں ریکویسٹ کروں گی کہ یہ سب چیزیں بچوں کو اویل کی جائیں تاکہ بچے جو ہیں وہ یہاں پر اپنے قومی گیم کو آگے بڑھا سکیں. یہ ہمارا قومی گیم ہے, یہ ختم ہو چکا ہے, اب ملک سے ختم ہوتے جا رہا ہے. اب میں چاہتی ہوں کہ میرے بچے جو ہیں وہ مستقبل میں آگے چل کے اس کا نام روشن کریں ہاکی کا. اچھا آنٹی, مجھے یہ بتائیے گا کہ آج کل ہم نے دیکھا ہے کہ بچے جو ہے وہ موبائلوں میں, والدین جو ہے بچوں کو موبائل دے دیتے ہیں, تو آپ سمجھتی ہیں یہ ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہے, بہت ساری ایسی چیزوں سے دور رکھتی ہے اگر میدان میں بچہ آ کے کھیلتا ہے تو؟ جی, یہاں پر ایکسرسائز بھی بچوں کو کرواتے ہیں, ایکٹیویٹی الگ ہوتی ہے یہاں پر. تو یہ موبائل جو ہے یہ بچوں کو بہت زیادہ سست بنا رہا ہے. تو اس سے یہ ہوتا ہے گیم کھیلنے سے ایک تو ان کا مستقبل وابستہ ہے اس سے, دوسری چیز یہ ہے کہ ان کی باڈی جو ہے وہ امپروو کرتی ہے اس سے, گیم کھیلنے سے, ایکسرسائز کرنے سے. بس یہی میری ان سے گزارش ہے کہ اس کو اچھا کیا جائے اسٹیڈیم کو. بیٹا, میں آپ سے بھی تھوڑی سی بات کروں گا. آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ کب سے یہاں پہ ہاکی کھیلنے آ رہے ہیں؟ 6 months سے آ رہا ہوں میں ہاکی کھیلنے. 6 مہینے سے آپ یہاں پہ ہاکی کھیلنا ہے. تو کرکٹ بھی ہے, فٹ بال بھی ہے, اور بھی بے شمار گیم ہے, ہاکی کیوں کھیلتے ہیں؟ ہاکی ہمارا قومی کھیل ہے, قومی کھیل ہے, یہ مجھے بہت پسند ہے. بیٹا, میں آپ سے بھی بات کروں گا, آپ تھوڑا سا آگے آ جائیے گا. مجھے بتائیے گا آپ کب سے ہاکی کھیل رہے ہیں؟ 6 months سے. ٹھیک ہے, آپ بھی 6 مہینے سے کھیل رہے ہیں. اچھا مجھے بتائیں کہ یہاں پہ جب میدان میں آپ ہاکی کھیلنے کے لیے آتے ہیں تو کتنا ٹائم جو ہے وہ اسپینڈ کرتے ہیں, اور اپنے اسکول کے کولیگس کو کیا کہیں گے کہ موبائل زیادہ بہتر ہے یا ایسی ہیلدی ایکٹیویٹیز زیادہ بہتر ہے؟ گیم کھیلنا بہتر ہے. ٹھیک ہے, ہاکی, کرکٹ, فٹ بال, اس ٹائپ کے گیم جو ہے وہ ہیلدی ایکٹیویٹیز زیادہ ترجیح دینی چاہیے. جی. ناظرین, یہ کچھ پیرنٹس تھے جو گراؤنڈ میں اس تپتی دھوپ میں بھی اپنے بچوں کو اس امید سے لے کر آتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ ہیلدی ایکٹیویٹی ان کو ملے گی. آئیے چلتے ہیں, کچھ اور بھی منتظمین سے بات کرتے ہیں کہ آیا کہ 90 کی دہائی سے کیوں زوال کا شکار ہے ہاکی. پورے کراچی کے اندر 4 سے 5 آسٹروف ہیں جہاں پہ پلیئرز کھیل سکتے ہیں. حالانکہ پلیئرز کی تعداد یہاں پہ بڑھتی چلی آ رہی ہے اور گراؤنڈ ہمارے پاس نہ ہونے کے برابر ہے. اسی طرح ہمارے پاس ایک مرکزی ہمارے پاس یہاں پہ پاکستان اسپورٹ بورڈ نے ایک کوچنگ سینٹر بنا کے دیا ہوا ہے جو کہ پورے کراچی شہر کے لیے ایک ہی ہے.
حالانکہ یہ ایسا ہونا چاہیے کہ یہ تقریباً جو جیسے ہمارے پہلے ٹاؤنس تھے اس طرح کے ٹاؤنس کے اندر اتنی 18 ٹاؤنس سے 18 آسٹراف لگی ہوتی ہے 18 ایسے سسٹم ہوتے ہیں تو ہمارے پاس یقین کریں اتنا ہمارے پاس ٹیلنٹ یہاں پہ موجود ہے اتنے ہمارے پاس بچے یہاں پہ موجود ہیں بس ایک گراؤنڈ نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ بچے گھر کے اندر پابند ہو کے رہ گئے پہلے اسکولوں میں ہر قسم کا اسپورٹس ہوتا تھا وہاں سے ہمارے پاس مٹیریل تیار ہو کے ہمارے پاس کالج میں آتا تھا پھر یونیورسٹی میں آتا تھا اسی طرح اور باقی جو اسپورٹس ہیں ہاکی کرکٹ فٹ بال اور جو گیم ہے اس میں ہمارے پاس کلب لیول بہت موجود تھے جسے ہم گراس کہتے ہیں جسے جو ہماری کلب ہماری ایسوسیشن یا ہماری اسپورٹس کی بیس تھی کلب لیول ہمارے پاس اسپورٹس ختم ہو گئے ہیں ہمارے پاس اسکولوں میں کالجز میں اسپورٹس ہو نہیں رہے ہیں حالانکہ ہر جگہ اسپورٹ ٹیچر اسکول کالج میں موجود ہیں ناظرین یہاں وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں تپتی دھوپ میں جہاں میرا کھڑا ہونا بھی محال ہے وہاں یہ بچے جو ہے وہ قومی جذبہ لیے ہاکی کھیل رہے ہیں اگر میں میدان کی آپ کو صورت حال دکھاؤں تو یہ میدان کی صورتحال ہے ان کی جو درخواستیں ہیں وہ بالکل جائز ہیں کہ یہاں پر پانی تک نہیں ہے چٹیل میدان ہے مٹی اڑتی ہے اس کے علاوہ گھاس جو ہے وہ کسی زمانے میں اگر لگی تھی تو پانی نہ ہونے کے باعث جو ہے وہ گھاس جل چکی ہے یہاں پہ کوئی سہولیات نہیں ہے چینجنگ رومز نہیں ہے پویلین نہیں بنا ہوا جو واش رومز ہونے چاہیے وہ واش رومز نہیں ہیں یہ تمام تر صورتحال ہے بچوں کو مشکلات کا سامنا ہے اگر یہ سہولیات فراہم کی جائیں تو وہ ٹائم پیریڈ جو تاخیر کا شکار ہے وہ جلدی یہ بچے جو ہے وہ پورا کریں گے کچھ اور بھی بچوں سے بات کر لیتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام مجھے بتائیے گا کہ آپ یقیناً ٹی وی پہ جب ہاکی دیکھتے ہوں گے امریکہ اور دوسرے کنٹریز کے تو وہاں کے بچوں کو جو گراؤنڈز پرووائڈ کیے گئے ہیں اور ہمیں جو گراؤنڈ آپ لوگوں کو پرووائڈ کیے گئے کتنا فرق محسوس کرتے ہیں جی بہت فرق محسوس کرتے ہیں وہاں پہ ٹرف ہوتی ہے لائٹ ہوتی ہیں واش رومز ہوتے ہیں اور ایک اچھی انوائرمنٹ ہوتی ہے اور ہمارے گراؤنڈ میں لائٹ بھی نہیں ہے واش رومز ہیں لیکن اس میں پانی بھی نہیں ہے اور یہاں پہ ٹرف بھی نہیں ہے اور آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ مٹی ہے اچھا اگر یہ ساری سہولیات جو آپ مانگ رہے ہیں وہ اگر آپ کو دے دی جاتی ہیں تو آپ پھر اس جذبے کو کتنا اوپر لے کے جائیں گے انشاءاللہ ہم پاکستان کا نام بھی روشن کریں گے اور اپنے اندر اور دوسرے لوگوں کے اندر ہاکی کا جذبہ بڑھائیں گے آپ یہاں ہاکی کھیلنے کے لیے جو گھر سے آتے ہیں تو آپ کے فادر لے کر آتے ہیں آپ کی مدر کون ساتھ لاتا ہے آپ کو کبھی فادر لاتے ہیں کبھی ہم پیدل آتے ہیں ابھی آج آپ کس کے ساتھ آئے آج میں اپنے فادر کے ساتھ آپ کے فادر کے ساتھ آئے ناظرین یہ فادر کے ساتھ جو ہے یہاں پر ہاکی کھیلنے کے لیے پہنچے ہیں ان کے فادر سے بھی بات کر لیتے ہیں کہ اپنے بچے کو لے کے اس تپتی دھوپ میں جو ہے وہ باقاعدگی سے اس چٹیل میدان میں جو ہے وہ ہاکی کھلوانے لاتے ہیں کیا امید ہے ان کو السلام علیکم وعلیکم السلام اچھا مجھے بتائیے گا کہ آپ باقاعدگی سے اپنے بچے کو ہاکی کے لیے لے کر آتے ہیں یقیناً قومی گیم ہے چاہتے ہوں گے نام روشن کرے آپ کا بچہ تو مطمئن ہے آپ اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں دوسری جانب جو اس کو سہولیات ملنی چاہیے اس سے آپ مطمئن ہیں جی بالکل سہولیات سے تو خیر مطمئن میں نہیں ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں انٹرنیشنل لیول پہ جانے کے لیے یا نیشنل لیول پہ جانے کے لیے کھلاڑیوں کو جن چیزوں کی ضرورت ہے اب دیکھیں یہ گراؤنڈ ہے یہ مٹی ہے اس پہ فٹ بال نہیں کھیل سکتے تو ہاکی کیسے ہاکی کے لیے اسموتھ گراؤنڈ چاہیے کسی زمانے میں ہم اولمپئن ہوتے تھے ہمارے پاس سارے میڈلز ہوتے تھے ہمارے پاس دنیا کا واحد بنتا تھا فلائنگ ہارس جس کو کہتے تھے سمیع اللہ صاحب آج آپ دیکھیں ہاکی کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے تو اس ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے میں آپ کے ذریعے سے حکومت کو یہ اپنا پیغام دینا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی کھیل کی طرف جو ہے تو تھوڑا توجہ دیں اور کھیل کے لیے خصوصی بجٹ کا جو ہے تو انتظام کریں تاکہ جو گراس روٹ کے بچے جو ہاکی لے کر کے ابھی چل رہے ظاہر گراس لیول پہ ہیں تو کل کو انہوں نے قومی کھیلنا ہے اور انہوں نے انٹرنیشنل کھیلنا ہے تو اس کے لیے جو ہے تو میرا پیغام ضرور پہنچائیے گا اعلیٰ حکام تک تاکہ اس گراؤنڈ کو جو ہے تو پانی مل سکے تمام سہولیات مل سکے ایز اے پیرنٹ آپ کیا سمجھتے ہیں آج کل والدین جو ہے وہ آسانی سمجھتے ہیں اگر بچہ کسی قسم کی کوئی ضد کرتا ہے تو اس کو موبائل فون تھما دیا جاتا ہے انڈور گیمز کی طرف لگا دیا تو یہ آؤٹ ڈور گیمز جو ہوا کرتے تھے ہاکی ہے کرکٹ ہے فٹ بال ہے یہ ہیلدی ایکٹیویٹیز تھی تو آپ سمجھتے ہیں یہ آؤٹ ڈور گیمز جو ہیں وہ زیادہ ضروری ہیں ایز کمپیئر ٹو انڈور گیمز کے سر میں سب سے پہلے تو اپنے بچے کی بات کروں گا میرا بچہ تھوڑا ہیلدی سا تھا ایبڈامن اس کا کافی بڑا سا تھا اور جب سے 6 مہینے ہوا 6 مہینے کے اندر ماشاءاللہ یہ آپ نے دیکھا کیسا سلم ہو گیا چونکہ فزیکل فٹنس آ رہی ہے اور مینٹلی لیول پہ جو ہے تو بچے جو ہے تو فٹ ہو رہے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے ناظرین یہ پیرنٹس ہمارے ساتھ موجود تھے جن کے بچے جو ہے وہ یہاں پر ہاکی کھیلنے کے لیے آتے ہیں اور بہت اچھی بات انہوں نے کی کہ جتنا فزیکلی ایکٹیویٹیز بچے کے لیے زندگی میں رہیں گی اتنا جو ہے وہ آسانیاں رہیں گی اس کو آنے والی زندگی میں گزارنے کے لیے آئیے اب چلتے ہیں ان پلیئرز کی جانب جو یہاں سے انٹرنیشنل لیول تک پہنچے اس وقت
ان میدانوں کی, اس ہاکی کے کھیل کی کیا پوزیشن تھی, آج کے بچوں کی آپ کے سامنے رکھی, اس دور میں کیا سچویشن تھی, آئیے بھی جان لیں. جب میں نے ہاکی کھیلنا شروع کی تو تب بھی سچویشن اور جو گراؤنڈ ریئلٹی تھی وہ یہی تھی. ہم نے جب ہاکی کھیلنا شروع کری تو ہم بھی چھت پہ ہی آئے, چھت سے ہاکی کھیلی. صغیر بھائی ہمارے استاد جو انہوں نے ہمیں چھت پہ ہاکی کھلائی, چھت پہ ہاکی کھیل کے ہم ٹرف پہ گئے. اس کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ ٹرف بھی ایک فیلڈ ہوتی ہے ہاکی میں, تو پھر ٹرف پہ ہاکی کھیلی. لیکن 35 سال بعد بھی ہمارے پاس وہی چھت والا گراؤنڈ ہے, اور جس سے آپ پرانے ٹائم کے جو لڑکے تھے, بچے تھے, وہ تو اس چیز کو ایکسیپٹ کر گئے. اور کیونکہ اس ٹائم نہ موبائل ہوتا تھا نہ دوسری فیسلٹیز تھی. اب موبائل ہے, گھر بچے کو چاہیے فیسلٹیز. موبائل ایک ایسی فیسلٹیز ہے جو پیرنٹس گھر میں دے دیتے ہیں, ضد کرتا ہے بچہ, پکڑا دیتے ہیں, جو بچہ گراؤنڈ میں نہیں آتا. اب جو بچہ گراؤنڈ میں آتا ہے, جب اس کو اس طرح کا انوائرمنٹ ملتا ہے تو وہ بڑا مشکل سے اس چیز کو اڈاپٹ کرتا ہے, کیونکہ یہاں مٹی ہے, دھول ہے, دھوپ ہے. لیکن پھر بھی جو 35 سال سے الصغیر ہاکی کلب کام کر رہا ہے وہ بے مثال ہے, کیونکہ ابھی تک بچے وہی کوانٹٹی میں کھڑے ہیں جو پچھلے 35 سال کھڑے تھے. ابھی بھی وہی بچے ہیں جو 35 سال پہلے تھے, وہی بچے آج بھی گراؤنڈ میں صغیر بھائی کے پاس گراس روٹ لیول سے ہمیشہ سے موجود رہے ہیں. اور جو بھی آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں, جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے, جو میچز ہوتے ہیں, جو گراؤنڈ ہوتے ہیں, جو ٹورنامنٹس ہوتے ہیں, ہمارے اسی گراؤنڈ پہ ہو رہے ہیں, جہاں پہ فیسلٹیز نہ ہونے کے برابر ہے. گراؤنڈ کی ریئلٹی آپ سب کے سامنے ہے کہ گراؤنڈ کی کیا ریئلٹی ہے, بچہ کس طرح کھیل رہا ہے, یہ ساری چیزیں سب آپ کے سامنے ہیں. لیکن صغیر بھائی کی جو انیشیٹو ہے وہ مسلسل ہاکی کو پروموٹ کرنے میں ہے, جو آج تک آپ کے سامنے ہے وہ کر رہے ہیں. بیسکلی میں نے انٹر اسکول سے ہاکی شروع کی. انٹر اسکول سے آیا تو صغیر بھائی مجھے الصغیر ہاکی کلب میں لے آئے. الصغیر ہاکی کلب سے مجھے تقریباً کوئی 2 سال کا عرصہ گزرا تو میں نیشنل بینک کی ٹیم میں آ گیا. تو نیشنل بینک کی ٹیم اور الصغیر کلب میرے کو سپورٹنگ ہینڈ مل گیا, میرے کو ایک فائنینشیل سپورٹ بھی مل گئی. پھر میں نے الحمدللہ محنت کری, میرے بڑوں کا میرے ساتھ سپرویژن رہی. میں نے پاکستان جونیئر ریپرزینٹ کیا 2001 میں انگلینڈ سیریز میں. اس کے بعد 2003 میں نے چائنا سیریز کھیلی. اس کے بعد میں متعدد لیگز کھیلتا رہا, بنگلہ دیش میں, اپنا تھائی لینڈ میں, اور مسقط میں, دبئی میں. یہ بہت ساری میں نے لیگز کھیلی بدولت میں, کیونکہ میں بہت بڑا شکر گزار ہوں کہ جو آج میں اس جگہ بیٹھا ہوں, اس مقام پر نیشنل بینک میں ہوں, اور ایک اچھی میرے پاس جاب ہے, وہ صرف اور صرف یہ اس ہاکی کی بدولت ہے. کیونکہ جو الصغیر ہاکی کلب سے میں ہاکی کھیلنا شروع کی, اور جتنے بھی لوگ کھیلے میرے ساتھ, انٹرنیشنل کھیلے اس کلب سے, جتنے بھی انٹرنیشنل ہاکی پلیئر گئے, وہ صرف ہاکی کی بدولت ہے. اگر آج ہم اپنی ہاکی کو پروموٹ کرتے ہیں, ہاکی کو اوپر لاتے ہیں, ہمارے ڈپارٹمنٹس پھر ریوائیو ہوتے ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ جو ہماری ہاکی اتنی بیک چلی گئی ہے وہ ٹاپ 4 میں آئے. چاہے کوئی بھی اسپورٹس ہو, جب تک بچے کو ایک فائنینشلی سپورٹ نہ ملے, تو کیونکہ ہمارے ہاں جو ہاکی اور کرکٹ ہے وہ جو بھی کھیلنے آتا ہے تو نارملی نیو کراچی, لانڈی, ملیر, کورنگی, اور کیونکہ اس طرح کے جو ایریوں سے جو ٹیلنٹ نکلتا ہے یہ بالکل را ٹیلنٹ ہوتا ہے. کسی کی بڑے پلیئر کا آپ نام لے لیں, اگر میں ہاکی میں نام لیتا ہوں, سہیل عباس بھی دیکھ لیں تو وہ ناظم آباد سے کھیل کے نکلا ہے. اگر آپ مبشر مختار دیکھ لیں, وہ بھی نیو کراچی سے, میں بھی نیو کراچی سے, اور متحد جتنے بھی کراچی سے پاکستان لیول تک گئے وہ سارے ہی چھوٹے علاقوں سے نکل کر گئے ہیں. چاہے وہ ہاکی ہو, چاہے وہ کرکٹ ہو, وہ سارے انہی چھوٹے علاقوں سے ٹیلنٹ نکلتا ہے. کبھی بھی ڈیفینس کلفٹن کا بچہ اتنی تپتی دھوپ میں وہ نہیں کھیلنے آئے گا, اس کو وہ برداشت ہی نہیں کر سکتا اس طرح کا یہ جو ایٹماسفیئر ہے, یہ جو ویدر ہے, جو ٹف ٹریننگ ہوتی ہے, یہ بیچارہ میڈیوکر فیملی کا جو لوور کلاس کے بچے ہوتے ہیں یہ وہی برداشت کر سکتے ہیں, اور انہی میں ہی را ٹیلنٹ ہوتا ہے, اور انہی میں ہی ٹیلنٹ ہوتا ہے جو پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں. جو آج کل کے حالات ہیں, آج کل کے حالات میں تو پیرنٹس کا سب سے میں معافی بھی چاہوں گا ان پیرنٹس سے جن کو شاید یہ بات بری لگے کہ وہ بہت ایزی وے ڈھونڈتے ہیں اپنے بچوں کو مصروف کرنے کا. وہ ہے آج کل کے دور کی سب سے لیٹسٹ ٹیکنالوجی, موبائل, ٹیب دے دیا اور وہ بچہ سکون سے بیٹھا ہوا ہے. لیکن اس کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں وہ آپ ہی کے بچے پر آ رہے ہیں, کیونکہ جب بچہ گھر سے باہر نکلتا ہے, گراؤنڈ آتا ہے, فزیکل ایکٹیویٹی کرتا ہے, نہ صرف اس کی فزیکل فٹنس امپروو ہوتی ہے, اس کی مینٹل فٹنس بھی امپروو ہوتی ہے. اور اسپورٹس ایک ایسی فیلڈ ہے جس سے بچے کی سوچ پازیٹیو ہوتی ہے. اب ہمیں تو یہ چاہیے کہ بچہ, ہمارے جتنے بھی پیرنٹس ہیں وہ 7 سال 8 سال کی عمر سے بچوں کو ہاکی, فٹ بال,
बैट अपने घर में ही उनको एक इनिशियल स्टेज पे बच्चों को खिलाना शुरू करें, क्योंकि पेरेंट्स जब तक अपने बच्चों को टाइम नहीं देंगे तो बाहर वाला कोई भी टाइम नहीं देगा। तो पेरेंट्स को चाहिए, और जब वो हॉकी फील्ड में लाएं तो 10 से 12 साल की एज में इस हॉकी फील्ड में लेके आए, क्रिकेट फील्ड में लेके आए, किसी भी स्पोर्ट्स में लेके आए, 10 से 12 साल की एज में उन बच्चों को लेके आए। डाइट प्लान ऑटोमेटिकली बच्चों का अच्छा हो जाएगा। जब वो ग्राउंड में आके ट्रेनिंग करेंगे, अपना पसीना निकालेंगे, मेहनत करेंगे, भागेंगे, जब उनकी इंटरनली फंक्शंस काम करेंगे तेजी तो जाहिर सी बात है बच्चों को भूख भी लगेगी, बच्चे हर चीज मांगेंगे। जब बच्चे को आप मोबाइल पे लेके बिठा देंगे, उसके इंटरनली फंक्शंस ही जब उनके काम नहीं कर रहे, वो बैठे बैठे चीज यूज कर रहे हैं, तो उससे साइड इफेक्ट ज्यादा होते हैं। उससे पॉजिटिव इफेक्ट्स आपके ना बच्चे की बॉडी पे आते हैं, ना बच्चे के दिमाग पे आते हैं। तो मैं तो पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा कि बच्चों को ग्राउंड फील्ड में लेके आए, चाहे वो हॉकी हो, चाहे वो क्रिकेट हो, चाहे वो फुटबॉल हो। कराची में, पाकिस्तान में इतना टैलेंट है कि हमें कोई शोभा नहीं कि हम लोग किसी भी शोबे में हम लोग, जैसे भी हमारे जेवलिन थ्रो में एक लड़का हमारा अरशद नदीम एक आगे आ गया, हम यहीं से कराची से ही ऐसे 10 अरशद नदीम, ऐसे 10 एथलीट हम लोग निकाल सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ फैसिलिटीज और ग्रास रूट लेवल पे काम करने की गुंजाइश यहाँ पे मौजूद है। एसोसिएशन को चाहिए और जो फेडरल गवर्नमेंट को चाहिए कि उन क्लब लेवल तक वहाँ तक जाएं, उनसे पूछें उनकी प्रॉब्लम्स क्या है। अब जैसे हमने नॉर्थ कराची में हम लोग हॉकी ग्राउंड पे काम कर रहे हैं, उस ग्राउंड पे क्या इश्यूज हैं, लांडी में, मलीर में, बल्दिया में, जो ग्राउंड हैं उनके क्या इश्यूज हैं, उनके पास डिपार्टमेंट मौजूद है, उनके पास तमाम लोग मौजूद हैं। वो जाके वहाँ पे जाके लोगों से, जो लोग क्लब चला रहे हैं, उनसे मालूमात हासिल करें, उनकी जो प्रॉब्लम है उनको सॉल्व करें। जब प्रॉब्लम वहाँ पे ग्रास रूट लेवल पे सॉल्व होना शुरू होगी तो देखेंगे आपको यहाँ पे पाकिस्तान में प्लेयर भी, कराची में प्लेयर भी मिलना शुरू हो जाएंगे। कराची हॉकी एसोसिएशन वाहिद पाकिस्तान का एसोसिएशन है जो हमेशा से जो है क्या कहते हैं अपना मुनफरिद किरदार अदा करते रही है। माजी में भी जब कराची के लड़के पाकिस्तान टीम में रहे तो पाकिस्तान ने फतुहात हासिल की हैं। बीच में 15-20 साल का अरसा ऐसा गुजरा है जिसमें हमारे कराची से लड़के आना कम हो गए। अभी भी लास्ट हमारा हॉकी टीम का जो कप्तान था हसीम खान, वो हमारी सरसे यूनिवर्सिटी का भी कप्तान था, सरसे यूनिवर्सिटी का इंजीनियर भी हमारे, वो लास्ट हमारा प्लेयर वही रहा है। तो कराची हॉकी एसोसिएशन अपने तौर पे काम कर रही है, अच्छा काम कर रही है। जब जिस तरह से हम लोगों अच्छा, इसमें मजीद गुंजाइश है काम करने की। फिर वही बात, एसोसिएशन अपना काम, अपना रोल प्ले कर रही है। नीचे जो उनके साथ लोग हैं, ग्रास रूट लेवल वाले जो लोग हैं, क्लब लेवल के, मैं बार बार क्लब को इसलिए फोकस कर रहा हूँ कि ये हमारी बेस है। जब तक हम अपनी बेस पे काम नहीं करेंगे, हम इमारत जितनी खूबसूरत बना लेंगे, बेस हमारी कमजोर होगी, इमारत हमारी गिर जाएगी। बेस हमारी क्लब है, क्लब को स्ट्रांग करेंगे, एसोसिएशन खुद ब खुद स्ट्रांग होती चली जाएंगी। एसोसिएशन अपना काम बेहतर अंदाज से कर रही है। अब एसोसिएशन के बाद लड़का जब तैयार होता है तो वो डिपार्टमेंट की तरफ देख रहा होता है। अब डिपार्टमेंट पाकिस्तान में खत्म होते जा रहे हैं। कराची में डिपार्टमेंट ना होने के पहले कराची के अंदर 10 से 12 डिपार्टमेंट थे जिससे हम लोग खुद भी खेलते रहे। अब कराची के अंदर डिपार्टमेंट खत्म हो गए। बस वही फिर बात है, पाकिस्तान गवर्नमेंट हो गई, 18वीं तरमीम के बाद सिंध गवर्नमेंट के पास इख्तियारात हैं। तो सिंध गवर्नमेंट के जो इदारे थे जिसमें KDA था, अपना वाटर बोर्ड था, PNAC था, ये तमाम इदारे, अगर इनकी टीमें बनाएंगे तो हमारे पास एसोसिएशन में जो लड़का तैयार हो रहा है वो डिपार्टमेंट में मिलना शुरू हो जाएगा। जी तो नाज़रीन, ये सूरत हाल थी हमारे कौमी खेल हॉकी से मुंसलिक जो आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखी। वो बच्चे जो इसको अपना मुस्तकबिल समझ के तपती धूप में हॉकी लिए मैदानों में नजर आए, उनसे भी बात की, वो क्या उम्मीदें रखते हैं और उन्होंने क्या शिकायत की, इंतजामिया क्या काम कर रही है और कहां कहां गफलत का शिकार है, मुंतजमीन और एसोसिएशन इस तमाम तर सूरत हाल में क्या किरदार अदा कर रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं आज के प्रोग्राम में जो चीजें उजागर की हैं, अगर इंतजामिया उन तमाम चीजों पर तवज्जो दे दे तो हमारा कौमी खेल और उसकी रोशनियां दोबारा से बहाल हो सकेंगी और 90 की दहाई से जवाल का शिकार होने वाला हमारा कौमी खेल दोबारा से वो ग्रीन शर्ट्स मैदानों में इंटरनेशनल लेवल पे नजर आना शुरू हो जाएंगे। आज के प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही। एक नए उन्वान के साथ दोबारा हाजिर होंगे। एहसन अब्बासी, आज पाकिस्तान की आवाज।